एम क्यू एम पाकिस्तान की लीक हो रही है, तो क्या अब भी मजीद कुछ लीक होने वाला है? इसके अलावा इमरान खान साहब ने IMF को खत लिख दिया है, तो क्या अब पाकिस्तान को कर्जा मिलेगा या इनकार हो जाएगा? इन दो पॉइंट्स पे वीलॉग में बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुकर्रम फहद है। एम क्यू एम पाकिस्तान की फिर लीक हो गई है। सबसे पहले ऑडियो लीक हुई थी मुस्तफ़ा कमाल साहब की, जिसमें वो इराकीनी राबिता कमेटी को बता रहे थे, शिकवा कर रहे थे कि जब मुस्लिम लीग नून से उनकी मुलाकात हुई तो नून वालों ने ये कह दिया कि एम क्यू एम पाकिस्तान का 100% मैंडेट जाली है और वो उनको ज्यादा सीटें नहीं देना चाहते। जिसका जवाब मुस्तफ़ा कमाल साहब ने ये दिया था कि ये जो घर का भेदी है ये अल्ताफ हुसैन साहब का मुखबर है और उन्होंने इसका सुराग लगा लिया है। अब उसके बाद, उसके कुछ घंटे बाद, गवर्नर सिंध हैं कामरान टिसोरी साहब, उनकी भी ऑडियो लीक हो गई है और वो एतराफ करते उसमें नजर आए हैं कि एमकेएम का मैंडेट 100% जाली है। लेकिन इसके अलावा भी कुछ ऐसी जमातें हैं जिनका 200% मैंडेट जाली है और टिसोरी साहब ये समझते हैं कि 2018 में जो मैंडेट मिला था एमकेएम पाकिस्तान को 7 सीटें थी, लेकिन वो असली सीटें थी, लोगों ने वाकई उनको वोट दिए थे और इस बार एमकेएम पाकिस्तान को वोट नहीं मिला। तो कामरान टिसोरी साहब के अलावा बहुत से लोगों का ये ख्याल है, बेशक एमकेएम पाकिस्तान का वोट बैंक तो है सिंध में बहुत ज्यादा, लेकिन जो ऐनी शाहिदीन हैं जिन्होंने इलेक्शन डे पे पोलिंग होते देखी, वोट होते देखा, और जो तजियाकार हैं और जो मेरी सियासी कैलकुलेशन है वो ये कहती है कि सिंध में, कराची, हैदराबाद में पीटीआई को बहुत ज्यादा वोट मिला, अल्ताफ हुसैन साहब के आजाद उम्मीदवारों को बहुत ज्यादा वोट मिला, जमाते इस्लामी भी किसी से पीछे नहीं थी, उनको भी बहुत ज्यादा वोट मिला। लेकिन एमकेएम पाकिस्तान ने कमाल कर दिया और एमकेएम पाकिस्तान के कुछ लोग भी हैरान हो गए कि उनको माशाल्लाह से इतनी ज्यादा सीटें मिल गई। लेकिन कंट्रोवर्सी हो गई, बहुत सारे लोगों ने एतराज उठा दिया और पीपल्स पार्टी है वो मुस्लिम लीग नून के साथ मिल गई है उनकी हुकूमत बनाने में, और वो ये कहती है कि जब पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून के साथ है तो फिर आपको क्या जरूरत है एमकेएम पाकिस्तान से मदद मांगने की, भीख मांगने की। तो एमकेएम को सीटें तो बहुत मिली हैं, लेकिन उससे ज्यादा एमकेएम पाकिस्तान की बदनामी हो गई है। और टिसोरी साहब के मुताबिक मुस्लिम लीग नून सिर्फ एक वफाकी वजारत देना चाहती है एमकेएम पाकिस्तान को, और एमकेएम पाकिस्तान की ख्वाहिश है कि उसको 7 वजारतें मिलें, इसके अलावा गवर्नर सिंध भी एमकेएम पाकिस्तान का हो। तो ये चीजें मुश्किल नजर आती है क्योंकि पीपल्स पार्टी एमकेएम पाकिस्तान के रास्ते में रुकावटें खड़ी कर रही है, क्योंकि जो सबसे ज्यादा इस इलेक्शन में खुश है वो पीपल्स पार्टी है। सिंध में भी हुकूमत बना ली, बलूचिस्तान में भी सदर भी जरदारी साहब होंगे, और अंदर की खबर ये है, सियासी कैलकुलेशन ये है कि वफाकी हुकूमत जब बन जाएगी तो उसके कुछ दिनों बाद जो पीपल्स पार्टी है वो वफाक में भी वजारतें ले लेगी। तो ये एक ब्रेकिंग न्यूज है और इस बात का फैसला जो है वो वक्त कर देगा बहुत जल्द। तो एमकेएम पाकिस्तान जो है वो बहुत इस बारे में नाराज है कि एक तो घर के भेदी हैं जो वीडियो लीक कर रहे हैं, और फिर उनको वफाक में भी बहुत ज्यादा अब मिलने का चांस नहीं है। तो एमकेएम पाकिस्तान है जिसने पीटीआई की हुकूमत गिराने में अहम किरदार अदा किया था। जब उन्होंने अदम एतमाद का साथ देने का फैसला किया था, हुकूमत से अलहदा हो गई थी, पीटीआई की हुकूमत धड़ाम से गिर गई थी और पीडीएम की हुकूमत बनी थी, मुस्लिम लीग नून के शहबाज शरीफ वजीर आजम बने थे। उस वक्त भी पीपल्स पार्टी ने एमकेएम पाकिस्तान से वादे किए थे, लेकिन वो वादे वफा नहीं हुए। तो एमकेएम पाकिस्तान के साथ बहुत अरसे से ऐसा हो रहा है कि उनको लॉलीपॉप दिया जाता है, वादे किए जाते हैं, लेकिन वो वादे वफा नहीं होते, और एमकेएम पाकिस्तान का वोट बैंक इससे खराब हो रहा है। तो अब आप ये बताएं कि क्या एमकेएम पाकिस्तान को हुकूमत में शामिल होना चाहिए या फिर अपोजिशन में बैठना चाहिए? क्योंकि अगर एमकेएम पाकिस्तान हुकूमत में शामिल होगी तो होगा ये कि पाकिस्तान को आगे बहुत मुश्किल फैसले करने हैं, महंगाई में अभी और ज्यादा इजाफा होगा अगले 2 साल कम अज कम। तो जहां पे शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बने, लेकिन भुगतना नवाज शरीफ साहब को पड़ेगा क्योंकि अगले इलेक्शन में उनका वोट बैंक कम हो जाएगा। तो इसी तरह अगर एमकेएम पाकिस्तान वफाकी हुकूमत में शामिल होती है तो एमकेएम पाकिस्तान कुछ कर नहीं पाएगी, क्योंकि सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है,
اور سارا جو وفاق سے پیسہ آنا ہے، طاقت اختیار، وہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے پاس ہونا ہے، اور وہ چلتے ہیں زرداری صاحب اور بلاول بھٹو صاحب کے کہنے پہ۔ قابل آدمی ہے، پڑھے لکھے آدمی ہیں، لیکن سندھ میں ایک سسٹم ہے، اور اس سسٹم میں جو ہیں وہ سبھی پھنسے ہوئے ہیں۔ یہاں پہ کوئی کام جو ہے وہ پیسہ دیے بغیر نہیں ہوتا، بلکہ کام ہوتا ہی نہیں، جو کچھ ہوتا ہے وہ پیسہ دے کر ہی ہوتا ہے سرکاری اداروں میں۔ تو ایم کیو ایم پاکستان کے آگے کھائی ہے اور پیچھے کنواں ہے۔ آپ کا اس ساری سچویشن کے حوالے سے کیا کہنا ہے، آپ بتا سکتے ہیں؟ جو دوسرا پوائنٹ ہے وہ عمران خان صاحب نے آئی ایم ایف کو خط لکھوا دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان میں آڈٹ کرایا جائے کم از کم الیکشن کی 30% سیٹوں کا، کیونکہ خان صاحب کو یقین ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے، اور پی ٹی آئی کی جو ہے وہ تقریباً 30% سیٹیں، یعنی 30 سے 60 سیٹیں جو ہیں وہ دھاندلی کر کے پی ٹی آئی کو ہرایا گیا ہے، اور دھاندلی تو اس الیکشن میں ہوئی ہے، اور یہ پاکستان کے بہت ہی کنٹروورشل الیکشن بن گئے ہیں۔ لیکن یہاں پہ سوچنے کی بات یہ ہے کہ خان صاحب کا دھاندلی کے الزام میں تو وزن ہے، لیکن ایک طرف خان صاحب کہتے ہیں کہ غلامی منظور نہیں ہے اور غیر ملکی مداخلت منظور نہیں ہے، لیکن وہ آئی ایم ایف کو خط لکھ کے غیر ملکی مداخلت کی ہی تو دعوت دے رہے ہیں۔ دیکھیں، یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے، اور خان صاحب کو اور پی ٹی آئی کو سیاسی جدوجہد کرنی چاہیے پرامن، اور اپنا حق لینا چاہیے۔ لیکن اگر آپ دوسرے ملکوں یا اداروں کو انوالو کریں گے تو وہ پاکستان کے لیے اخلاقی طور پہ، قانونی طور پہ اور آئینی طور پہ مناسب بات نہیں ہے۔ اور ویسے بھی اس خط کا اثر نہیں ہوگا، کیونکہ جو قرضہ ہے وہ وفاقی حکومت کی تشکیل کے بعد 2 ہفتے میں پاکستان کو مل جائے گا، لیکن اس خط سے پاکستان کی بدنامی ہوگی۔ تو جو خان صاحب کی سیاست ہے وہ بہت ہی ایگریسو ہے، اور وہ سیاست نہیں لگ رہی بلکہ ایسا لگ رہا ہے کہ یہ کھیل کا میدان ہے، وہ اٹیک کر رہے ہیں، باؤنسرز کرا رہے ہیں، اور وہ جو مخالف بلے باز ہیں ان کا سر ہی توڑ دینا چاہتے ہیں بال مار کے، اور ان کو ریٹائر ہرٹ کرنا چاہتے ہیں۔ تو ان کی جو سیاست ہے وہ بہت ہی الگ ہے خان صاحب کی، وہ عام سیاست نہیں ہے جو سیاست ہوتی ہے، لیکن اس سب کے باوجود خان صاحب جو ہیں وہ لوگوں کے دلوں کی دھڑکن ہیں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ الیکشن میں خان صاحب کو بہت زیادہ ووٹ ملے ہیں، اور جو ان کا ووٹ بینک ہے، ان کی مقبولیت ہے، وہ بڑھتی جا رہی ہے، اور لوگوں کی پسندیدگی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ایک تو ان کو جیل میں ڈال دیا گیا ہے سیاسی مقدمات بنا کے، اس سے ہمدردی میں اضافہ ہوا ہے، اور پھر خان صاحب کی شخصیت ہی ایک کرشماتی شخصیت ہے، اور وہ اپنا بیانیہ بنانے میں اور پھیلانے میں سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں۔ تو باقی جو جماعتیں ہیں وہ بہت ان سے پیچھے ہیں، بہت دور ہیں سوشل میڈیا کے استعمال میں۔ تو لیکن جو خط لکھنا ہے وہ کافی نامناسب ہے، اور اس خط لکھنے پہ یہ عمران خان صاحب کے کہنے پہ رؤوف حسن صاحب نے لکھا ہے، جو پارٹی کے ترجمان ہیں، اور سیاسی کیلکولیشن میری یہ کہتی ہے کہ رؤوف حسن صاحب کے خلاف غداری کا مقدمہ بھی قائم ہو سکتا ہے، کہ ایک نامعلوم شخص اٹھے گا اور کورٹ میں کیس کر دے گا اور ان پہ غداری کی دفعات لگائی جائیں گی۔ زیادہ بہتر تو یہ ہو کہ خان صاحب اسی رفتار سے اپنی جمہوری جدوجہد کریں، ایگریسو رہیں، لیکن ریاست کے خلاف جو ان کا بیانیہ ہے اس میں نرمی لائیں اور لوگوں کے ساتھ لے کے چلیں، کیونکہ خان صاحب ون مین شو چاہتے ہیں، اور نون اور پی پی کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتے، اور سیاست جو ہے وہ مفاہمات کا نام ہے۔ تو یہاں پہ مسئلے مسائل پیدا ہوتے ہیں، اگر خان صاحب نے نرمی نہ لائے اپنے رویے میں تو پھر لگتا یہ کہ وہ فی الحال جیل میں ہی رہیں گے۔ تو بھی لوگ آپ کو کیسا لگا؟ آپ کے جو بھی کامنٹس ہیں آپ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، آپ لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، بہت شکریہ۔